बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कंधारी तालिबान के साथ बड़ी गेम कर दी है। सिराजुद्दीन हक्कानी को बड़ी खुशखबरी मिल गई है। नाज़रीन, आखिर अफगानिस्तान के अंदर होने क्या जा रहा है, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बहुत बड़ी खबर है और वो ये है कि अरब अमारात को अहम मुल्क के अंदर शिकस्त फाश से दो चार होना पड़ा है और दौड़े लग गई हैं उनकी अफवाज की। इसकी भी तमाम तर डिटेल आज के इस व्लॉग में आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि अफगानिस्तान के अंदर तकरीबन 3 दिन पहले एक इनके अहम तरीन अमेरिकन कैदी थे जिनका नाम जॉर्ज ग्लेसमैन था। उसको अफगानिस्तान ने रिहा किया है और उसकी रिहाई के पीछे आपको पता है कि अमेरिका ने इनसे रब्ता किया और ज़ल्म खलीलजाद वहाँ पे पहुँचे। लेकिन नाज़रीन, इस पूरे सिनेरियो के अंदर जो इन्होंने अमेरिका से मांगा था वो ये मांगा गया कि हमारी जो है वो $40 मिलियन हफ्तावार जो इमदाद है उसको फौरी तौर पे जो है वो बहाल किया जाए और उसके बाद हम बगराम एयरबेस भी देते हैं और उसके बाद हम तुम्हारा जो असला और गोला बारूद है वो भी वापस करते हैं। यानी अफगान तालिबान ने एक सरेंडर किया। अब उसके जवाब में नाज़रीन अमरीका ने एक बड़ा ही अजीबोगरीब काम किया है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि खबरें ये आ रही हैं कि जो अमेरिका है वो इस वक्त खित्ते के अंदर कदम जमाने के बारे में प्लानिंग कर रहा है कि वो ईरान के ऊपर और उसके बाद इसके ऊपर चाइना के ऊपर नज़र रखने के लिए खित्ते में मौजूद रहेगा, क्योंकि ये दोनों ममालिक उसके लिए एक बहुत बड़ी दर्द सर बन चुके हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमेरिका ने $40 मिलियन की इमदाद तो बहाल नहीं की, अलबत्ता उन्होंने सिराजुद्दीन हक्कानी के ऊपर जो $10 मिलियन का उनकी सर की कीमत रखी हुई थी वो उन्होंने ख़त्म कर दी। यानी जो दहशतगर्द करार दिया गया था इनको, अफगान तालिबान को और उनके लीडरशिप को, उसमें एक बड़ी पेशरफ्त हुई है कि सिराजुद्दीन हक्कानी के सर की कीमत जो है वो हटा दी गई है। सवाल ये पैदा होता है कि जो सिराजुद्दीन हक्कानी है वो तो इस वक्त जो मुल्ला हैबतुल्लाह अखवंदज़ादा उनके साथ शदीद तरीन इख्तलाफात हैं। यहाँ तक कि जो हैबतुल्लाह अखवंदज़ादा है उन्हें ये लगता है कि जो काबली ये अफगान है ये हमारी सलामती के लिए ख़तरा है, हमारी लीडरशिप को ये निशाना बना सकते हैं। तो नाज़रीन, मैंने आपको बताया था कि जो सिराजुद्दीन हक्कानी है उनके कुछ बहुत सारे मसाइल तो थे ही, लेकिन जो मेन मसला वो फंडिंग की गैर मुनसिफाना तकसीम थी कि जो अमेरिका से फंडिंग आती थी उसमें वो कहते थे हम वजारत दाखिला हमारे पास है तो हमें ज़्यादा फंड मिलने चाहिए। और दूसरा नाज़रीन, आपको पता है कि जिस तरह से इन्होंने जो अहम तरीन वजारतें हैं उनको अमली तौर पे उनके कलमदान जो हैं वो उनसे ले लिए हैं, जिसमें वजारत दिफा भी शामिल है। यानी जो काबुल की सिराजुद्दीन हक्कानी नेटवर्क है उसको उन्होंने मुकम्मल तौर पे साइड लाइन करने की जो है वो कोशिश की। एक तो नाज़रीन उनकी जो सिराजुद्दीन हक्कानी की बदरी 313 कमांडो फोर्स थी उसको ख़त्म कर दिया गया, हालांकि उसके ऊपर उन्होंने काफ़ी ज़्यादा मेहनत की थी और बदरी 313 ख़त्म हुई है तो उसके फंड्स वगैरह डेफिनेटली वो सारी चीज़ें ख़त्म हुई हैं। तो नाज़रीन सिराजुद्दीन हक्कानी को और बहुत सारे मसाइल, लेकिन वो बदरी 313 यूनिट उनके पास ही है, यानी उनकी अपनी है, लेकिन गवर्नमेंट यानी कंधारी तालिबान उसको ऑन नहीं करते हैं। वो समझते हैं कि ये उनकी सलामती के लिए ख़तरा हो सकती है। तो अब नाज़रीन होना तो ये चाहिए था, चूँकि मुल्ला हैबतुल्लाह अखवंदज़ादा जो है उनकी इजाज़त से ये जो अफ़गानिस्तान की कैद के अंदर जॉर्ज ग्लेसमैन था उसको रिहा किया गया है, तो उन्हें जो कोई ना कोई जो आउटपुट थी वो तो कंधारी तालिबान को देनी चाहिए थी। लेकिन अमेरिका ने सिराजुद्दीन हक्कानी के सर की कीमत ख़त्म करके उसे दहशतगर्दी की फहरिस्त से निकाल दिया है। मतलब आप समझ सकते हैं कि जो कंधारी तालिबान है उनको मैसेज दे दिया गया है कि अगला आने वाला जो हमारा इंतखाब है, जो हमारा जो मुमकिन तौर पर लीडर है अफ़गानिस्तान के अंदर रजीम चेंज में, वो सिराजुद्दीन हक्कानी होगा। नाज़रीन, सिराजुद्दीन हक्कानी के हवाले से ये एक बहुत बड़ी ब्रेक थ्रू है, बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि जब भी उन्होंने पहले कहीं जाना होता है तो अक़वाम मुत्तहिदा को, चूँकि वो हुकूमती अहदेदार हैं, तो कहीं भी जाना होता था तो अक़वाम मुत्तहिदा की जो वहाँ पे उन्होंने रिपोर्ट जमा करानी होती थी कि मैं फ़लाँ मुल्क के दौरे पे जा रहा हूँ, और फिर वो वहाँ से मूव कर सकते थे। लेकिन अब एक तो ये ख़त्म हो गया, अब वो आज़ादाना तौर पे अमेरिका जाना चाहें, वो कहीं पे भी जाना चाहें,
وہ جا سکتے ہیں۔ اور اس میں ناظرین آنے والے دنوں کے اندر میں آپ کو یہ بتاؤں کہ افغانستان کے اندر حالات خراب ہوں گے، اور جو حقانی نیٹ ورک ہے اس کو امریکہ نے اپنی جو ہے وہ منظور نظری جو ہے وہ قرار دے دیا ہے کہ جی آنے والے دنوں کے اندر ہم سراج الدین حقانی کو ملا ہیبت اللہ اخونزادہ کے اوپر ترجیح دیں گے۔ تو ناظرین اس وقت جو طالبان قندھار والے وہ تو ہر ممکن کوشش کریں کہ امریکہ ان کے ساتھ بات چیت کرے اور ہمارے جو 10 ارب ڈالر اس کے افغانستان کے ان کے پاس موجود ہیں وہ بھی ہمیں واپس ملے، لیکن ناظرین انہوں نے جو شرائط رکھی ہیں انہوں نے کہا جی کہ ہمیں فوری طور پہ یہ اسلحہ اور گولہ بارود واپس کیا جائے، اور اس کے بعد جتنے بھی دیگر انہوں نے شرائط رکھی ہیں انہوں نے کہا وہ آپ پوری کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، پھر ہم معاملات کو بہتری کی جانب لے کے جائیں گے۔ ناظرین امریکہ کا افغانستان کو تسلیم کرنے کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اگر وہ ان کے ساتھ صلح کر لیتے ہیں اور ان کو تسلیم کر لیتے ہیں تو پھر جو ہے وہ افغانستان بہتری کی جانب موو ہو سکتا ہے، لیکن وہ تب تک نہیں کریں گے جب تک کہ وہاں پہ سیاسی اختلافات ختم نہیں ہوتے۔ یا تو دونوں کو اکٹھا کر دیں گے یا پھر سراج الدین حقانی کا انتخاب کیا جائے گا اور انہیں کہا جائے گا کہ ٹھیک ہے آپ حکومت کی باغ دور جو ہے وہ سنبھالیں۔ تو یہ ناظرین وہاں پہ اس وقت تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں۔ اس وقت قندھار والے شوق میں کہ ہم نے کیا کیا تھا، اور جارج گلیزمن کے بدلے بالکل ریلیکس جو ہے وہ سراج الدین حقانی کو کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، آپ کو پتہ ہے ناظرین متحدہ عرب امارات جو ہے جب بھی کہیں پہ اثر و رسوخ کی بات ہوتی ہے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جب آپ کانچ کے گھر میں بیٹھے ہوں تو پھر آپ کسی کے اوپر پتھر نہیں پھینکا کرتے، کیونکہ یہ پتھر آپ کے کانچ کے گھر پہ لگے گا تو آپ کا پورا گھر ٹوٹ سکتا ہے۔ اب ناظرین عرب امارات جو ہے وہ ٹورزم کے حوالے سے آپ کو پتہ ہے کہ پوری دنیا کے اندر مشہور ہے، لیکن انٹرنیشنل سٹی جو ہے وہ کر کیا رہا ہے، یعنی اس کے جو منصوبہ ساز ہیں وہ کر یہ رہے ہیں کہ وہاں پہ ناظرین جو جہاں پہ ضرورت ہوتی ہے اپنا اثر و رسوخ بڑھانے کی وہاں پہ اپنی فوج اور پھر فوجی امداد جو ہے وہ دینا شروع کر دیتے ہیں۔ جس طرح سے یمن کے اوپر امریکہ سعودی عرب نے حملہ کیا تو اس میں عرب امارات نے ان کو بھرپور ساتھ دیا، اور اس کے بعد پھر آپ نے دیکھا کہ سوڈان کے اندر جب حالات خراب ہوئے ناظرین تو جو باغی فورسز ہیں ان کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا اس نے عرب امارات نے، اور ناظرین اب وہاں پہ انہیں شکست فاش سے دو چار ہونا پڑا ہے۔ پوری کی پوری ان کی جو وہاں پہ ان کی فوج تھی، جو ان کے سپانسرڈ فوجی تھے، وہ سارے کے سارے بھاگ نکلے، یہاں تک کہ ان کا جو مین سربراہ ہے وہ بھی وہ کہہ رہے ہیں یا تو مارا گیا یا پھر نکل گیا۔ تو اب یہاں پہ ناظرین پہلے یمن کے اندر ان کو منہ کی کھانی پڑی، اور اب انہیں یہاں پہ سوڈان کے اندر بہت بڑا جھٹکا لگا ہے۔ ان کی ساری انویسٹمنٹ ملٹی پلائی زیرو ہو چکی ہے۔ ناظرین ہونا یہ چاہیے کہ عرب امارات جو ہے وہ یا پھر عرب ممالک جو ہیں وہ اس طرح کا کردار ادا کریں کہ جہاں پہ مسلم ممالک کے آپس میں یا پھر کوئی کنفلکٹس بنے ہوئے ہیں تو ان کو ٹھیک کروائے، لیکن ناظرین ان کی جانب سے ٹھیک کروانے کی بجائے وہاں پہ فوجیں بھیج کر اپنا اثر و رسوخ بڑھانے کی افریقی ممالک میں کوشش کی گئی، جو کہ ناکامی کا شکار ہوئی ہے، اور بہت بڑا دھچکا اس کو عرب امارات کو لگ چکا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔